दूसरा ये है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के मोज़ात का ज़िक्र है। फरमा रहे हैं कि मैं तुम्हारे लिए मिट्टी से परिंदा बनाता हूँ, उसमें फूंक मारता हूँ तो वो अल्लाह के इज़्न से परिंदा बन जाता है। तो तफासिर में है कि उन्होंने आपसे परिंदा बनाने का मुतालबा किया, चमगाडर बनाने का मुतालबा किया, तो चमगाडर आपने बनाई, उसमें फूंक मारी तो वो अल्लाह के इज़्न से वो परवाज़ करना शुरू हो गई। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के और मोइज़ात में से ये था कि मादरजात अंधे उनको आप तंदुरुस्त कर देते थे। तो वैसे जो आदमी जिसकी बीनाई ख़त्म हो जाए उस वक़्त तिब उरूज पे थी, उसका वो इलाज कर लेते थे। लेकिन जो लोग मादरजात अंधे होते थे उनका इलाज उस वक्त के माहिर तबीबों के बस में न था, तो सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम उन्हें तंदुरुस्त फरमा देते थे, कोड़ी का इलाज कर देते थे। लोग कोड़ी जिस्म लेकर आते, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम हाथ मुबारक फेरते, वो तंदुरुस्त हो जाते। अब मुर्दों को ज़िंदा कर देते, कौम बेज़निल्लाह का हुक्म देते, मुर्दे ज़िंदा हो जाते। तो बात तफासिर में है कि आपने 4 मुर्दों को ज़िंदा किया। बहरहाल कुरान पाक में मुतलकन जिक्र किया गया है वफ़िल मौता कि मैं मुर्दों को ज़िंदा करता हूँ अल्लाह के इज़्न से। यहाँ तक मोइज़ात का जिक्र किया गया। नाबीनों को बीना करना, कोड़ियों को तंदुरुस्त करना, मादर और मुर्दों को ज़िंदा करना, मिट्टी के परिंदे बनाकर उनमें फूंक मारना तो उनका ज़िंदा हो जाना। लिहाजा ये कुरान पाक में अल्लाह ताला के अंबिया की अज़मतों का जिक्र किया गया है। तो ऐसी बातें कहना कि जहान में ऐसा मोहम्मद या अली नाम का कोई शख्स नहीं है जो हमारी मुश्किलात को हल कर सके, और इस बात को कहना कि ये हम तौहीद की प्रचारक बन रहे हैं, ये बात कुरान के मुखालिफ है। तौहीद का बयान करने का ये मकसद नहीं है कि ख़ुद अल्लाह की नाज़िल करदा किताब जो है उसके अहकाम का इंसान इनकार कर दे। तो अगर इससे कोई तौहीद में फ़र्क आता तो अल्लाह ताला कुरान पाक में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के इन मोइज़ात का जिक्र न करता कि आप नाबीनों को बीना कर रहे हैं, कोड़ियों को तंदुरुस्त कर रहे हैं, और ना ही हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को इन बातों का जो है इन शानों से नवाजा जाता। तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को इन शानों से नवाजा गया, फिर कुरान पाक में इनका जिक्र किया गया। हाँ, ये बात ज़रूर होनी चाहिए कि बेइज़्निल्लाह ये सारी शानें अल्लाह के इज़्न से हैं। तो अल्लाह के इज़्न से इन बात शानों को अगर मान लिया जाए तो ये ऐन तौहीद है। बल्कि अगर इन बातों को हम तस्लीम न करें, हम कहें कि हम तौहीद के भी कायल हैं, हशर के भी कायल हैं, रसूलों की रिसालत के भी कायल हैं, फरिश्तों के भी कायल हैं, जन्नत और दोज़ख को भी मानते हैं, लेकिन हम ये नहीं मानते कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम बेइज़्निल्लाह मुर्दों को ज़िंदा कर सकते थे। हम ये नहीं मानते कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम नाबीना को बीना कर सकते थे या कोड़ी को इलाज कर सकते थे। किसी भी एक मुनसिफ आलिम दीन से पूछ लें, वो कहेगा कि साहब तुम ईमानदार नहीं हो क्योंकि कुरान पाक की नसीहती का इनकार कर रहे हो। तो लिहाजा इतनी जुर्रत से ये नहीं कहना देना चाहिए कि जिसका नाम नऊज़ुबिल्लाह मोहम्मद है या अली है, ऐसा कोई जहान में मौजूद नहीं है जो हमारी मुश्किलात को हल करे, हमारी इंतकालीफ को हल करे। एक तो ये अंदाज़ बयान जो है अच्छा नहीं है, बड़ा कभी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इसमें मुबारक अदब से ज़िक्र नहीं किया गया। हालांकि अल्लाह ताला ने कुरान पाक में ताकीद फरमाई कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस तरीके से न बुलाया करो जिस तरीके से आपस में तुम एक दूसरे को बुलाते हो। दूसरा यह है कि ये कुरान पाक की तालीमात के भी वो खिलाफ है। तो बाद लोग ये कहते हैं कि ये जो है जो चीज़ें हैं जो असबाब से माफोकल असबाब तसरुफ़ात तस्लीम करना, ये इससे शिरक हो जाता है। तो बात यह है कि मादरजात अंधे को तंदुरुस्त करना या कोड़ी को तंदुरुस्त कर देना, मुर्दे को ज़िंदा कर देना, मिट्टी से परिंदा बना देना, ये सब चीज़ें माफोकल असबाब ही हैं। आम असबाब में ऐसा नहीं हो सकता है। शिरक इस तरीके से होता है कि बेइज़्निल्लाह की कैद को उठा दिया जाए। अल्लाह के इज़्न के बग़ैर अगर आप तस्लीम करें इन तसरुफ़ात को किसी में, तो एक छोटी सी सुई बनाने के बारे में आप कह दें, खा कोई असबाब के मुताबिक कोई चीज़ बना रहा है और आप कह रहे हैं कि ये अल्लाह के इज़्न के बग़ैर हो रहा है, कोई असबाब के मुताबिक छोटी चीज़ बन रही है या बड़ी सी बड़ी ईजाद हो रही है, उसे आप कहते हैं कि ये अल्लाह के इज़्न के बग़ैर है, तब भी शिरक हो जाएगा, अगरचे वो चीज़ असबाब के मुताबिक हो या असबाब से ऊपर हो। शिरक इस तरीके से होगा कि बिइज़्निल्लाह की कैद को उठा दी जाए कि अल्लाह के इज़्न के बग़ैर कोई काम ऐसा हो सकता है। तो इसमें हमें अपनी इस्लाह कर लेनी चाहिए। तो एक तो ये है कि हमारी अपनी इस्लाह भी हो जाएगी कि हम जो है कुरान पाक की एक जो है जो असूल बयान किया गया है, जो अंबिया की शानें बयान की गई हैं, हम उनके इनकारी नहीं होंगे। दूसरा ये है कि इसकी वजह से उम्मत मुसलमान में जो हमने तफरीक शुरू कर दी है, खालिस मुखलिस मोमिनीन
کو جو ہے ہم مشرک کہنا شروع کر دیتے ہیں، حالانکہ وہ قرآن پاک کے عین مطابق ہے ان کا نظریہ، تو یہ بات جو ہے اس سے بھی ہم بچ سکیں گے۔ تو نہ جانے یہ سوچ کہاں سے ہم اہل اسلام میں در آئی، یہ شاید یہود و نصارہ کی کوئی سازش تھی، یہ یورپین کوئی سازش تھی کہ جس کی وجہ سے اہل اسلام میں یہ سوچ جو ہے در آئی کہ انبیاء کرام کے ان تصرفات کو، ان کی عظمتوں کو تسلیم کرنا ہم نے جو ہے نعوذ باللہ شرک کہنا شروع کر دیا۔ پھر ایک اور بات ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ان معجزات کو ذکر کیا گیا، تو اس کے بعد فرمایا گیا وَأُنَبِّئُكُم بِمَا تَأْكُلُونَ وَمَا تَدَّخِرُونَ فِي بُيُوتِكُمْ، اور بتلاتا ہوں تمہیں جو کچھ تم کھاتے ہو، وَمَا تَدَّخِرُونَ، اور جو کچھ تم جمع کرتے ہو، فی بُیُوتِکُم، اپنے گھروں میں، ان فی ذالک، بے شک ان معجزوں میں، لآیۃ لکم، تمہارے لیے بڑی نشانی ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام انہیں فرما رہے ہیں یعنی میری صداقت کے لیے تمہارے لیے اس میں بڑی نشانی ہے اگر سوچنے پہ آؤ تو، ان کنتم مومنین، اگر تم ایماندار ہو۔ تو پچھلے معجزات کے ساتھ ساتھ ایک معجزہ یہ بھی ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو یہ علوم غیبی عطا فرمائے گئے کہ جو لوگ جو کچھ کھا کر آتے آپ انہیں بتاتے کہ تم لوگوں نے یہ کھایا ہے، اور جو گھروں میں رکھ کر آتے وہ بتاتے کہ گھروں میں یہ چھوڑ کر آئے ہو۔ تو اس میں بڑی نشانی ہے تمہارے لیے اگر تم صاحب ایمان ہو۔ تو انبیاء کی گویا ایک علامت یہ بھی ہوا کرتی ہے، ایک شان یہ بھی ہوا کرتی ہے کہ اللہ تعالیٰ انہیں علوم غیبیہ سے نوازتا ہے۔ تو مطلقاً کہہ دینا کہ کسی کے بارے میں غیب کا عقیدہ رکھنا یہ قرآن کے خلاف ہے۔ قرآن پاک میں فرمایا گیا ہے کہ غیب اللہ کے ساتھ خاص ہے، تو قرآن پاک میں کہاں فرمایا گیا ہے کہ غیب اللہ کے ساتھ خاص ہے؟ قرآن پاک میں جہاں فرمایا گیا ہے کہ غیب کوئی نہیں جانتا، تو یہ قرآن پاک میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی شان بھی تو بیان کی گئی ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جہاں فرمایا گیا ہے کہ اللہ کے سوا کوئی غیب نہیں جانتا، وہاں مطلب یہ ہے کہ اللہ کے اذن کے بغیر باذن اللہ کائنات میں کوئی چیز بھی نہیں جانتا۔ جس طریقے سے پچھلے جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے معجزات ہیں، وہاں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں فرمایا گیا کہ آپ مردوں کی تخلیق کرتے ہیں، حالانکہ خالق ہمارا علیہ السلام کا یہی عقیدہ ہے نا کہ خالق صرف اللہ ہے، اللہ کے علاوہ اگر کوئی اور کسی کو خالق مانے تو وہ مشرک ہے، درست بات ہے۔ تو حضرت شفا دینے والا صرف اللہ ہے، اللہ کے سوا کسی اور کو کوئی شفا دینے والا مانے تو وہ مشرک ہے۔ لیکن اگر ساتھ باذن اللہ کی قید لگا دی جائے کہ باذن اللہ ایسا ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی کو طاقت دے تو وہ تخلیق کر دے، جیسے حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے تخلیق کی، اللہ کسی کو یہ شان دے کہ وہ بیماروں کو تندرست کرے تو ایسا ہو سکتا ہے۔ اسی طریقے سے غیب کے بارے میں بھی ہمارا عقیدہ ہے کہ دیگر تخلیق جو صفات خداوندی ہیں، تخلیق کی صفت ہے یا شافی ہونے کی صفت ہے، غیب کی صفت کے بارے میں بھی یہی ہے کہ غیب صرف اور صرف اللہ جانتا ہے۔ ہاں باذن اللہ اللہ تعالیٰ اپنے انبیاء کو بھی علم غیب سے نوازتا ہے، جیسے یہاں فرمایا گیا ہے وَأُنَبِّئُكُم بِمَا تَأْكُلُونَ وَمَا تَدَّخِرُونَ۔ تو دوسرا آپ صرف یہاں یہ بھی غور فرمائیں کہ وہ لوگ جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر ایمان لائے ہوں گے، کیا وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی نشانوں کو نہیں دیکھ رہے ہوں گے؟ یا وہ لوگ ایمان لائے ہوں گے جنہوں نے نشانوں کو نہیں دیکھا ہوگا، جنہیں نہیں پتہ ہوگا؟ تو لازمی بات ہے جو ایمان لانے والے ہیں وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے زیادہ قریبی ہوں گے بنسبت ان لوگوں کے جو منکرین تھے۔ تو جو زیادہ قریبی ہیں وہ تو دیکھتے ہوں گے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام بیماروں کو، مادرزاد اندھے کو تندرست کر رہے ہیں، کوڑی کو تندرست کر رہے ہیں، مردوں کو زندہ فرما رہے ہیں، تخلیق فرما رہے ہیں، پرندے کی مٹی سے اس میں پھونک مار کر اسے اڑا رہے ہیں، لوگوں کو غیب کی باتیں بتا رہے ہیں کہ کیا کھا کر آئے ہو، کیا پی کر آئے ہو۔ تو جو مومنین ہوں گے ان کا انبیاء کے بارے میں کیا عقیدہ ہوگا؟ کیا ان کا یہی عقیدہ ہوگا کہ انبیاء کچھ نہیں کر سکتے، یہ بالکل بے بس ہیں، یہ بتوں کی طرح ہیں، جو بت جو کسی کو نفع نہیں پہنچا سکتے، جو کسی کو نقصان نہیں پہنچا سکتے، تمہارے لیے ایک مکھی جو ہے اس کو جو ہے نہیں بنا، مکھی کا پر جو ہے وہ تخلیق نہیں کر سکتے۔ یہ تو بتوں کے بارے میں آیات تھیں کہ، اور ان آیات کو انبیاء کے بارے میں فٹ کرنا سراسر جو ہے قرآنی آیات سے جو ہے ایک بغاوت کرنا ہے، یہ مناسب نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت عطا فرمائے، افراط و تفریط سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہاں اگر کوئی غلو کرتا ہے، کوئی باذن اللہ کی قید کو اٹھا دیتا ہے تو اس کی اصلاح کرنی چاہیے۔ ایسا نہیں ہے کہ اس کا سرے سے ہی انکار کر دینا چاہیے کہ ہمارا اپنا ایمان جو ہے وہ متزلزل ہو جائے۔